बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की इस वीडियो में मैं अपने मुल्क के और खुसूसन पूरे बर्रे सगीर के यानी हिंदू पाकिस्तान, बांग्लादेश और इसी तरीके से तमाम अइम्माए किराम से एक बहुत ही दर्दमंदाना अपील करना चाहता हूँ तबलीगी जमात के सिलसिले में। वो अपील ये है कि देखिए, तबलीगी जमात के अंदर बहुत ज़्यादा बिगाड़ और बहुत ज़्यादा खराबियाँ पैदा हो गई हैं। इस बात का इकरार तमाम उलमा को है अल्हम्दुलिल्लाह। क्योंकि जब हम उलमाए किराम से मुलाकात करते हैं, चाहे वो बड़े उलमा हों या छोटे उलमा हों, चाहे वो मदारिस वाले उलमा हों या वो खानका वाले उलमा हों, चाहे वो अइम्माए किराम हों, हर एक को इस बात का एहसास है कि हमारी तबलीगी जमात जो है ये नहजे शरीयत से हट गई है और रास्ते से, ट्रैक पे से हट गई है। इस बात का इकरार सबको है, लेकिन हमारे उलमाए किराम इस पर तवज्जो कम दे रहे हैं। यानी जो भी कमियां, कोताहियां इसके अंदर आ चुकी हैं, उसकी इस्लाह की फिक्र कम कर रहे हैं। इसमें कई सारी वजूहात हो सकती हैं। एक वजह तो मेरी नज़र में जो है कि ये तबलीगी जमात के जो अहबाब हैं, अगर कोई बंदा इनकी इस्लाह की कोशिश करता है और इनको मतलब इनके मुनकर पर नकीर करता है, तो ये उसके खिलाफ प्रोपेगेंडा करते हैं, उसको मतलब हर मुमकिन तरीके से नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते हैं। अगर मदरसे वाला है तो उसको उस एतबार से नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेंगे, अगर वो बंदा इमाम है तो उसको इमामत से हटाने की कोशिश करेंगे, उसके खिलाफ तरह तरह की झूठी बातें फैलाएंगे, प्रोपेगेंडा करते हैं। तो इस डर की वजह से उलमाए किराम इनकी इस्लाह नहीं करते। लेकिन मैं तमाम उलमाए किराम से मैं मुअद्दबाना बड़े अदब व एहतराम के साथ गुजारिश करना चाहता हूँ, अल्लाह के वास्ते खुदारा एक बहुत बड़ा तबका उम्मत का, इसको आप गुमराही से बचा लीजिए। आप इसको गुमराही से बचा सकते हैं और यकीनन बचा सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह आज भी अवाम की बहुत बड़ी तादाद ऐसी है जो आपकी बात मानती है, बहुत बड़ी तादाद ऐसी है जो आपको सुनना चाहती है, आपकी बात को फॉलो करना चाहती है। लेकिन दिक्कत क्या है कि मुझ जैसे दो चार उलमा इस बात को बोलते हैं, तो अब उनका सवाल ये पैदा होता है कि भाई, क्या मुफ्ती यूनुसी हक पर है? क्या ये दो चार उलमा ही हक पर हैं, बाकी सारे उलमा बेवकूफ़ हैं? हालांकि जितने भी उलमा हैं, मैं आपको बता दूं, दिल्ली के जितने भी अइम्मा हैं जिनसे भी मेरी मुलाकात होती है, सब कहते हैं कि आप अच्छा काम कर रहे हो, आप बेहतर काम कर रहे हो। आप कमरे में मेरी बात की तायद करते हैं, लेकिन मिंबर पर मेरी बात की तायद नहीं करते हैं। तो खुदारा अल्लाह के वास्ते बड़े ही अदब और एहतराम से मैं आप तमाम अइम्मा से, तमाम उलमा से, चाहे वो हमारे मुल्क के हों, बैरून मुल्क के हों, उन तमाम उलमा से मुअद्दबाना गुजारिश करना चाहता हूँ, खुदारा तबलीगी जमात के अहबाब को गुमराही से बचा लें। नहीं तो अगर अब भी वक्त है, अब भी वक्त है, अगर उलमाए किराम इनको टोकते रहे और इनकी गलत बातों पर नकीर करने लगे, तो उम्मीद है कि बहुत बड़ा तबका वापस आ जाएगा। नहीं तो एक वक्त ऐसा आएगा, वो दिन दूर नहीं, कि जिस वक्त उलमाए देवबंद को ये कहना पड़ेगा तबलीगी जमात देवबंदियों का एक गुमराह फिरका है। हालांकि उसके दहाने पर पहुंच चुका है, लेकिन मैं कहता हूं कि अब भी वक्त है। अल्हम्दुलिल्लाह इस सिलसिले में मैंने बहुत सारे बयानात दिए, मतलब वीडियो क्लिप भी रिकॉर्ड कराई, मिंबर से भी मैंने बहुत सारे मतलब बयानात इस मौजू पर दिए, जो भी मुनकरात थे उन पर नकीर करने की कोशिश करी। हाँ, यकीनन मुझे तशद्दुद का निशाना बनाया गया, जानलेवा हमला करने की कोशिश की गई, जादू मेरे ऊपर कराया गया और बहुत सारे तशद्दुद हुए। आप उसको, एक मेरी वीडियो है 30 मिनट की, मुफ्ती यूनुस की कहानी, खुद उनकी ज़बानी, उसको आप देख लें। वहाँ यहाँ पर मैं उस पर गुफ्तगू नहीं करना चाहता। ये बहुत ज़्यादा दिक्कतें आई, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अवाम का बहुत बड़ा तबका वो भी था जो मेरी बात को समझ रहा था, वो मेरी तायद में खड़ा था, मेरी मुआफ़क़त में खड़ा था कि नहीं, मुफ्ती साहब की बात दुरुस्त है, गलत नहीं है, कुरान हदीस के दायरे में बात करते हैं। तो ऐसा नहीं है कि आज भी अवाम का बहुत बड़ा तबका है जो आपकी बात को सुनता है। और तबलीगी जमात में भी बहुत से लोग ऐसे हैं कि जो वाक़तन मुखलिस हैं और जो अपनी गलतियों का इकरार करते हैं। मेरी इन तकारीर से, मेरी इन वीडियो क्लिप से सैकड़ों लोग ऐसे हैं जिन्होंने बाकायदा तौर पर यह कहा कि हम भी तबलीगी जमात में जाते थे और हमने जब आपकी ये बातें सुनी, यकीनन हमने उन बातों को नोट किया, यकीनन ये कमियां तबलीगी जमात के अंदर है, हमारे अंदर है, और हमने अपनी उन कमियों की इस्लाह की। और बहुत से लोग मतलब अपनी उन गलत बातों से बाज आ गए। तो इसलिए मैं ये कहना चाहता हूँ बड़े ही अदब व एहतराम के साथ, अगर उलमाए किराम इस बात पर तवज्जो दिलाएंगे तो यकीनन हो सकता है कुछ मुखालफत हो, कुछ दिक्कतें आएँ, कुछ उलझने आएँ, तो देखिए इसी पर तो अज्र मिलेगा। इहक़ाक़ हक़ व इब्ताल बातिल, हक़ बात कहना ये भी एक बहुत बड़ा जिहाद है।
حق بات کہنا یہ بھی بہت بڑا جہاد ہے. حق بات کہیں گے, اس کے نتیجے میں اگر کوئی مخالفت ہوگی, آپ کے خلاف کوئی تشدد ہوگا, تو یقیناً اللہ کی مدد آئے گی. اور ہمارے سامنے پوری تاریخ اسلام ہے. امام احمد بن حنبل ہوں یا امام مالک ہوں, امام شافعی ہوں, امام ابو حنیفہ ہوں, اور دور نہ جائیے شیخ الہند ہوں, ان تمام کی آپ ہسٹری پڑھ لیجئے, سوانح پڑھ لیجئے. انہوں نے اپنے وقت میں غلط باتوں پر, منکرات پر نکیر کری ہے. وہ بات چاہے عوام کے خلاف جائے, چاہے بادشاہ کے خلاف جائے, اور اس کے بدلے میں ان کو تشدد کا نشانہ بنائے گا. لیکن اخیر میں سرخ رو یہی لوگ ہوئے. امام مالک کو دیکھ لیجئے, ان کا منہ کالا کیا گیا. امام احمد بن حنبل کو دیکھیے کہ ان پر کوڑے برسائے گئے. لو ضربت علی الفیل لحرہ, تاریخ میں آتا ہے ایسے کوڑے برسائے گئے کہ اگر وہ کوڑا کسی ہاتھی کو مارا جاتا تو ہاتھی چنگاڑ اٹھتا. لیکن انہوں نے احقاق حق و ابطال باطل, یعنی غلط کو غلط کہا اور باطل کو باطل کہا, اور حق کی انہوں نے نمائندگی کری. اللہ تعالیٰ نے ان کو سرخ رو کیا, اور پوری دنیا میں آج ان کا نام ہے. تو اس لیے میں اپنے علماء سے بڑی مؤدبانہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ آپ بالکل نہ گھبرائیں, بالکل نہ گھبرائیں, اور حق بات عوام کے سامنے رکھیں, دلائل کی روشنی میں رکھیں. الحمدللہ سمجھنے والے لوگ آج بھی موجود ہیں. اب ہوتا کیا ہے, لوگ یہ سوال کرتے ہیں بھائی مفتی تم اکیلے بول رہے ہو, مطلب اور کوئی نہیں ہے, بس آپ کے اندر ہی زیادہ جرت ہے, اور کوئی جرت والا نہیں ہے. تو یہ سوال عوام کا ہوتا ہے. تو اس لیے آپ علماء کی ذمہ داری بنتی ہے کہ آپ ان کو گمراہی سے بچائیے. دوسری اپیل تبلیغی جماعت کے ساتھیوں سے کرنا چاہتا ہوں. لیکن ایک بات یاد رکھیے, ہمارا کوئی بھی عالم, میں اپنے بارے میں بھی اور تمام علماء کے بارے میں یہ بات شرح صدر کے ساتھ کہہ سکتا ہوں, کوئی بھی عالم نفس تبلیغ کا مخالف نہیں ہے. تبلیغی جماعت کا کوئی بھی بندہ مخالف نہیں ہے. کیونکہ تبلیغی جماعت کی مخالفت کیوں؟ تبلیغی جماعت میں پائی جانے والی غلطیوں کی مخالفت علماء حق کرتے ہیں, کرتے تھے, کرتے رہیں گے. آپ اس کو یہ سمجھ سکتے ہیں بھائی, میں دیکھیے برملا کہہ رہا ہوں, میں تبلیغی جماعت کے مخالف نہیں ہوں. میں الحمدللہ خدا کی قسم کھا کر کہہ رہا ہوں مخالف نہیں ہوں. آپ اس کو جھوٹ سے تعبیر نہیں کر سکتے ہیں, کیونکہ جھوٹ بندہ کب بولتا ہے؟ جب اس کے اندر ڈر ہو. آپ سے ڈر کے مارے اس نے حق کو چھپا لیا, جھوٹ بول دیا. مجھے کوئی ڈر نہیں آپ کا, الحمدللہ. اگر ڈر ہوتا تو میں بائی فیس آ کر, کیونکہ بہت سے علماء تبلیغی جماعت کے منکر پر نکیر کرتے ہیں لیکن اپنا چہرہ نہیں دکھاتے ہیں, وہ آڈیو میں تو بائی فیس آ کر, برسر ممبر آ کر میں نے مطلب تبلیغی جماعت کی گمراہیوں کو بے نقاب کیا ہے, تبلیغی جماعت کی غلط باتوں کو منظر عام پر لے کر آیا ہوں. تو مجھے کوئی ڈر نہیں ہے. تو اس لیے میں برملا کہہ رہا ہوں کہ میں تبلیغی جماعت کا مخالف نہیں ہوں. میں تبلیغی جماعت کے اندر پائی جانے والی جو غلطیاں ہیں ان کا مخالف ہوں, اور تھا, اور رہوں گا. جو غلطیاں ہیں ان کی اصلاح کی میں کوشش کرتا ہوں, کرتا تھا, کرتا رہوں گا. اور تبلیغی جماعت کے بھائیوں سے کہنا چاہتا ہوں کہ اگر کوئی عالم آپ کی غلط باتوں پر نکیر کر رہا ہے, آپ کو تحریف سے روک رہا ہے, آپ کو جھوٹی حدیث بیان کرنے سے روک رہا ہے, آپ کو شریعت میں زیادتی کرنے سے روک رہا ہے, وہ آپ کا مخلص ہے, وہ آپ کا ہمدرد ہے, وہ آپ کا مخالف نہیں ہے, وہ آپ کو گمراہی سے بچانا چاہتا ہے. آج سب سے بڑی دقت تبلیغی جماعت کی یہ ہے کہ تبلیغی جماعت والے جب بھی کوئی عالم منکر پر نکیر کرتا ہے تو اس کو مخالف پر ٹیگ لگا دیتے ہیں, اور ایسے گندے گندے بھدے کمنٹس کرتے ہیں. ایک طرف کہتے ہیں ہم علماء کی عزت کرتے ہیں, علماء کی عزت کرتے ہیں. بھائی آپ کیا علماء کی عزت کرتے ہیں؟ ایسے میری ویڈیوز پہ بڑے گندے گندے تو طلاق اس طرح کے کمنٹس آتے ہیں. بلکہ میں تو وہ چھوٹا سا انسان ہوں, مفتی ظفر علی خان صاحب, مفتی سعید صاحب, ان کی ویڈیوز جو چینلوں پہ پڑی ہوئی ہیں, میں نے اس کے نیچے کامنٹس پڑھے تو ایک بندہ لکھتا ہے ظفر علی بکچودی مت کر. اس طرح کی اور بہت ساری باتیں, مطلب میں ان کمنٹس کو یہاں بیان نہیں کر سکتا. تو یہ حالت ہو گئی تبلیغی جماعت کے احباب کی کہ بڑا سے بڑا شیخ الحدیث اگر ان کو کسی منکر پر نکیر کرتا ہے تو اس کے اندر خامیاں نکالنے لگتے ہیں, اس کو گالیاں بکنے لگتے ہیں, اس سے تو طلاق کرنے لگتے ہیں. تو اس مزاج کو بدلیے. جو عالم خاموش ہیں اور آپ کے منکر کو دیکھ کر نکیر نہیں کر رہے ہیں, وہ آپ کے دوست نہیں ہیں, بلکہ دوست وہ ہیں آپ کے جو آپ کے منکر پر نکیر کر رہے ہیں. اور اس کو میں دلیل سے ثابت کر سکتا ہوں. اس کو آپ ایک مثال سے سمجھیے. آپ کا بچہ ہے, محلے میں رہتا ہے, وہ باہر وہ کوئی غلط کام کر رہا ہے, مثال کے طور پر نشہ کر رہا ہے, کوئی غلط کام کر رہا ہے. ایک پڑوسی نے دیکھا اور اس نے کہا رہے چل مرنے میں, مجھے کیا مطلب ہے. ایک پڑوسی وہ ہے جو آپ کے بچے کو غلط باتوں میں دیکھ رہا ہے اور کہہ رہا ہے مجھے کیا مطلب ہے, بگڑے گا ہمارے پڑوسی کا بچہ بگڑے گا, میرا بچہ تھوڑی بگڑے گا. ایک پڑوسی آپ کا وہ ہے جو اس نے کہا نہیں بھائی, اس نے آپ کے بچے کو ڈانٹا, بلکہ ڈانٹ ڈپٹ کے اس غلط کام سے روک دیا. تو اب آپ یہ فیصلہ کیجئے, وہ پڑوسی جو آپ کے بچے کی غلطی پر خاموش ہے اور اس کو اگنور کر رہا ہے, اس کو موقع دے رہا ہے کہ اور غلط کام کرے, میرا کیا بگڑ رہا ہے. اور ایک وہ پڑوسی ہے جو آپ کے بچے کو غلط بات سے بچا کر لا رہا ہے, ڈانٹ ڈپٹ کر کے اس کو وہاں سے بھگا رہا ہے. تو آپ کا ہمدرد کون ہے؟ یقیناً آپ کا جواب یہ ہوگا وہ ہمدرد ہے کہ جس نے میرے بچے کو غلط بات سے روکا, غلط بات سے ٹوکا. آپ اس کو مخالف نہیں کہیں گے. ہاں اگر یقیناً آپ کے اندر عقل نہیں ہے, شعور نہیں ہے, بے وقوفی ہے,
تو आप उसको अपना मुखालिफ कहेंगे। और आज के दौर में कुछ माँ बाप भी ऐसा करते हैं, अगर किसी की बच्ची को, किसी के बच्चे को गलत बात से टोक दिया जाए तो वो मजीद उसको, लो जी इसने मेरे बच्चे को टोक दिया, मेरी बच्ची पर इल्जाम लगा दिया, मेरे बेटे पर इल्जाम लगा दिया, तो यकीनन वो बेवकूफ माँ बाप है। और अच्छे समझदार माँ बाप क्या करते हैं, अपने उस पड़ोसी की खैरखाही को तस्लीम करते हैं कि जिसने उसके बच्चे को गलत बात से रोका है। यही हाल तबलीगी जमात के अहबाब का है कि जो आलिम उनको गलत बातों से रोकते हैं, गलतियों से रोकते हैं, तो उसको मुखालफत का टैग लगाकर ये तो हमारा मुखालिफ है, ये हमारे हजरत जी से हसद कर रहा है, इसको तबलीगी जमात से हसद हो गया है, इस तरह की बातें करके उसके बातों को गलत एंगल से देखते हैं। और जो आलिम खामोश रहते हैं, तायीद करते हैं, अंदर से उनके दिल में भी है कि ये गलत है, लेकिन उनके अंदर इतनी जुर्रत नहीं है, इतनी हिम्मत नहीं है, या तो वो आपके डर से खौफजदा हैं कि आप उनके साथ बुरा सलूक करेंगे, जैसे कि मेरे साथ हुआ। मुझसे भी लोगों ने कहा देखो हम इस दिन से आपको डराते थे, आप आज आपके साथ क्या हो रहा है, आपकी बीवी पर हमला हुआ, आपको थाने में बुलाया गया और बहुत सारी चीजें आपके साथ की गई, तो हम इस दिन से आपको डराते थे। मैंने कहा कोई दिक्कत नहीं, इंशाल्लाह अल्लाह की मदद आएगी, और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की मदद आई, और आज सब क्या है, बैकफुट पर हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह मैं उसी जगह पर मौजूद हूँ। तो इसलिए तबलीगी जमात के अहबाब से भी कहना चाहूंगा, कोई भी आलिम मुझ समीद आपका मुखालिफ नहीं है। सिर्फ हम ये चाहते हैं कि तबलीगी जमात, ये तबलीग का जो काम है, ये सही कुरान हदीस की रोशनी में और सही रास्ते पर आ जाए, सही नहज पर आ जाए, उसूल और ज़ाब्तों की रोशनी में करने लगे। हम इसकी मुखालफत बिल्कुल नहीं करेंगे, लेकिन जो गलत बातें, गलत चीज़ें, कुरान हदीस की खिलाफ वर्जियाँ इसके अंदर हो रही हैं, कुरान की आयत में जो तहरीफ हो रही है, उस पर हम टोकते हैं, टोकते थे, टोकते रहेंगे। इसका आप बुरा ना माने। अगर आप मुखालिफ हमें कह रहे हैं तो ये आपकी अपनी समझ है, ये आपकी अपनी क्या है, आपका अपना ज़र्फ है। हम तो गलत बातों पर टोक कर आपको गुमराही से बचाना चाहते हैं, और हम ये चाहते हैं कि हमारे भाई, ये हमारे भाई हैं, हमारे पड़ोसी हैं, हमारे साथ में रहने वाले हैं, अल्लाह ताला इनको गुमराही से बचा ले। उम्मीद करता हूँ मेरी बातें उलमाए किराम को भी समझ में आई होंगी, और हमारे तबलीगी जमात के जो साथी हैं उनको भी समझ में आई होगी, और आप इस पर अमल की कोशिश करेंगे। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।